जिस बच्चे का पढ़ाई में दिल ना लगता हो, रात को माँ बाप बच्चे पर यह सूरत पढ़कर दम कर दें, बच्चे में ऐसी तब्दीली आएगी कि सब हैरान रह जाएंगे। तो वो सूरह मुबारका कौन सी है, आज की वीडियो में आपको बताएंगे। वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। आज की वीडियो सभी माँ बाप के लिए बहुत अहम और ख़ास है, जो अपने बच्चे की पढ़ाई को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। इसलिए वीडियो को आखिर तक माँ बाप ज़रूर देखें। और आप सभी भाइयों और बहनों से एक छोटी सी गुजारिश है कि जल्दी से आप इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, क्योंकि हम आपके लिए आपकी ही ज़रूरत के लिए एक अच्छी वीडियो लेकर आए हैं। नाज़रीन, बहुत से माँ और बाप अपने बच्चों के लिए परेशान रहते हैं कि उनके बच्चे पढ़ाई में दिलचस्पी नहीं लेते और पढ़ाई से दूर भागते हैं। पढ़ाई से मुराद चाहे वो पढ़ाई स्कूल कॉलेज की हो या मदरसे कुरान हकीम की हो, इनका दिल नहीं लगता। पढ़ाई में पढ़ने बैठते हैं तो बोर हो जाते हैं। बहुत से माँ बाप इस बात पर बच्चों से उलझते भी हैं, इन पर सख्ती भी करते हैं, जिससे बच्चे नाफरमानी पर उतरते हैं। तो आप सोचते हैं कि किस तरह बच्चों का पढ़ाई की तरफ दिल लगाएं। ऐसा हम क्या करें जिससे हमारे बच्चे पढ़ाई की तरफ मतवज्जो हों, बच्चे किसी भी पढ़ाई की तरफ खुद ब खुद मतवज्जे हो जाएं, इनका दिल लग जाए। ऐसा क्या करें कि बच्चे पढ़ने लग जाएं, पढ़ाई से जी ना चुराएं और अपने माँ बाप की फर्मा बरदारी भी करें। अक्सर वालिदैन शिकवा करते हैं कि उनका बच्चा पढ़ाई में दिल नहीं लगाता। वालिदैन एक गलत फहमी का शिकार हमेशा रहते हैं। वो समझते हैं कि पढ़ाई मुश्किल है, इसलिए बच्चे का दिल नहीं लग रहा, जबकि इसकी वजह ये नहीं है। बच्चा इसके अलावा कई मुश्किल काम कर लेता है। मसलन एक बच्चे को उसके स्कूल से छुट्टी करवा कर अगर ये कह दिया जाए कि घर में मज़दूर लगे हैं और तुम्हें रेत सीमेंट और ईंटें उठानी है, उठाने में थोड़ी मदद करनी है, साथ ही ने चाय वगैरह भी देना है, तो बच्चा फ़ौरन बैग को फेंकेगा और खुशी खुशी इस पेशकश को कबूल करेगा। हालांकि एक मज़दूर से पूछें कि रेत बजरी या ईंटें उठाना किस कदर मुश्किल है। अगर आपका बच्चा स्कूल नहीं जाता, आपके बच्चे का पढ़ाई में दिल नहीं लगता, पढ़ाई में सुस्ती करता है, तो इंशाअल्लाह ताला इन सारे मसलों का हल इस वजीफ़े में है। इंशाअल्लाह वजीफ़े की बरकत से और तासीर से आपका बच्चा स्कूल जाने में बिल्कुल सुस्ती नहीं करेगा, पढ़ाई से नहीं भागेगा। आपके बच्चे का पढ़ाई में दिल लगने लग जाएगा और नालायकीपन दूर हो जाएगा। वो माएँ जो अपने बच्चों की वजह से परेशान हैं कि इनका बच्चा स्कूल नहीं जाता, बिल्कुल भी नहीं पढ़ता, पढ़ाई में उसका दिल नहीं लगता, बहुत नालायक है, तो वालिदैन के लिए परेशानी का बायस तो होता है। वालिदैन अपने बच्चों की तालीम के हवाले से फ़िक्रमंद होना गलत नहीं है, क्योंकि हर वालिदैन अपने बच्चों का रोशन मुस्तकबल चाहते हैं। इस ख्वाहिश में कई बार बच्चों की पढ़ाई में दिलचस्पी ना लेने की वजह नहीं समझते और उन पर दबाव डालते रहते हैं, और कभी कभी तो उनके साथ सख्ती करते हैं और उनके साथ मार पीट भी करते हैं, जिससे बच्चे चिड़चिड़े हो जाते हैं और पढ़ाई से दूर भागते हैं। ये पढ़ाई इन्हें किसी अजाब की तरह लगने लगती है। वालिदैन बच्चों को डांटे नहीं, ऐसा कुछ ना करें। आज मैं आपके लिए एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा लेकर आया हूँ, तो मेहरबानी करके आप अपने बच्चों के साथ डांट डपट नहीं करें, क्योंकि बच्चों का दिमाग नरम होता है। ऐसी सूरत हाल में इन्हें मजबूर करना बिल्कुल दुरुस्त नहीं, ख़ास तौर पर जब बात पढ़ाई की हो। ऐसी सूरत हाल में बच्चों की पढ़ाई में दिलचस्पी बरकरार रखने के लिए आज का वजीफ़ा बहुत ही ख़ास और ताकतवर है, जिससे आपके बच्चे के लिए हर परेशानी दूर हो जाएगी। अगर किसी बच्चे का दिल बिल्कुल भी पढ़ाई में नहीं लगता, पढ़ाई से जी चुराता है और पढ़ाई से दूर भागता है, तो माँ बाप में से कोई एक ये अमल करे, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। आप खुद देखकर हैरान रह जाएंगे। इस वजीफ़े सूरह मुबारका की बरकत से आपके बच्चे का दिल ना सिर्फ पढ़ाई में लगेगा, बल्कि खूब मेहनत करेगा। दोस्तों, वालिदैन की तवज्जो ना मिलने से बच्चे समझते हैं कि वो अपनी मर्ज़ी का कोई काम कर सकते हैं और इसी सना में वो किसी को नुकसान भी पहुंचा सकते हैं। इसलिए वालिदैन के लिए ज़रूरी है कि वो अपने बच्चों के साथ उनके दोस्तों के बारे में भी आगाही रखें। आइए नाज़रीन, अब इस अमल का तरीका जान लेते हैं। सबसे पहले आपने 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। एक बार मेरे साथ भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आपने दुरूद पाक पढ़ने के बाद रात को जब बच्चा सो जाए तो 3 बार सूरह अलम नशरा पढ़कर इस पर दम कर देनी है।
سورہ علم نشرہ بچے کے لیے بہت ہی مفید ہے، اس کا ترجمہ سماعت فرما لیں۔ سورت آپ نے خود پڑھنی ہے، آپ نے قرآن پاک سے دیکھ کر پڑھ لیں یا زبانی پڑھ لیں۔ اس کا ترجمہ ہے، کیا ہم نے تیرے لیے تیرا سینہ نہیں کھول دیا اور ہم نے تجھ سے تیرا بوجھ اتار دیا، وہ جس نے تیری پیٹھ توڑی تھی، اور ہم نے تیرے لیے تیرا ذکر بلند کر دیا۔ پس بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، بے شک اسی مشکل کے ساتھ ایک اور آسانی ہے۔ تو جب تو فارغ ہو جائے تو محنت کر اور اپنے رب ہی کی طرف واپس رغبت کر۔ دوستو، آپ نے اس سورت کو پڑھ کر اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک بھی پڑھنا ہے، یعنی کہ شروع میں آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھا، پھر 3 مرتبہ سورہ علم نشرہ پڑھنی ہے، اور پھر آخر میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد بچے پر آپ نے دم کرنا ہے، اور دم کرنے کا طریقہ کچھ یوں ہے کہ جب آپ بچے پر دم کریں تو منہ کے اندر جو لعاب ہے، یعنی آپ کا تھوک ہے، اس کے بھی کچھ قطرات اس دم میں شامل ہوں۔ خالی پھونک اگر آپ ماریں گے تو یہ دم نہیں کہلاتا، اور یہ عمل بلا ناغہ 40 دن لگاتار کرنا ہے۔ خواتین کے اگر خاص ایام کے دن آئیں تو آپ نے ناغہ کے دنوں کو چھوڑ کر باقی کے دنوں کو مسلسل 40 دن شمار کریں۔ انشاءاللہ یہ شروع کے دن جیسے جیسے 40 دن گزریں گے آپ کے بچے میں تبدیلی آپ خود دیکھیں گے۔ 40 دنوں کے اندر انشاءاللہ بچے کا دل نہ صرف پڑھائی میں لگے گا بلکہ والدین کا فرما بردار بھی بن جائے گا، اور ضد اور چڑچڑا پن بھی آپ کے بچوں کے اندر سے ختم ہو جائے گا۔ محترم ناظرین، بچپن انسانی زندگی کی وہ منزل ہے جس میں تربیت کے پیمانے، حالات اور واقعات ہوتے ہیں۔ یہ حالات اور واقعات بچوں کے اندر مثبت یا منفی تبدیلیاں لاتے ہیں۔ اس معصوم تصوراتی دنیا میں بچوں کے خیالات مستقبل کے حوالے سے محدود ہوتے ہیں، مگر ماں باپ ان کی تعلیمی مستقبل کے لیے فکر مندی کے انتہا کو پہنچ جاتے ہیں۔ ان کے خواب، ارادے، خواہش اور تمنا یہی ہوتی ہے کہ ہمارے بچے تعلیم کا شوق رکھیں اور ان کی سمجھ بوجھ علم پر ہی ہو۔ دعائیں وہ پھول ہیں جو زندگی کی پریشانیوں میں آسانی اور کامیابی کی خوشبو بکھیرتی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ سے منقول ہے کہ بے شک رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر ایک کی دعا قبول ہوتی ہے جب تک کہ وہ جلد بازی نہ کرے، اور جلد بازی کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہتا ہے میں نے اپنے رب سے دعا مانگی لیکن میری دعا قبول نہیں ہوئی۔ دعا عربی زبان کا لفظ ہے، اس کے معنی ہے پکارنا۔ عموماً یہ لفظ کسی حاجت یا ضرورت کے وقت پکارنے میں استعمال ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کو دعا مانگنے کا حکم دیا ہے، یہ اس امت کا خاص اعزاز ہے، ورنہ حضرت کعب احبار کی روایت کے مطابق پہلے زمانہ میں یہ خصوصیت انبیاء کی تھی۔ انبیاء لوگوں کے لیے دعا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ قبول فرماتا تھا، اور امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خصوصیت ہے کہ یہ حکم تمام امت کے لیے عام کر دیا گیا، اب ہر شخص دعا مانگے۔ تو میری بہنوں، میرے بھائیوں، آج سے آپ نے اپنے بچے کو پڑھائی کے لیے مارنا نہیں، اس کو جھڑکنا نہیں، آپ نے ٹینشن نہیں لینی، بس آج سے آپ نے اپنے بچے کے لیے یہ وظیفہ شروع کر دینا ہے۔ وظیفے کا طریقہ دوبارہ سن لیں۔ آپ نے 3 مرتبہ شروع میں درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ نے نماز والا درود ابراہیمی پڑھنا ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، 3 بار آپ نے شروع میں پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سورہ علم نشرہ یہ 3 بار پڑھنی ہے، دیکھ کر پڑھ لیں، یا آپ کو زبانی یاد ہے تو زبانی پڑھ لیں۔ اس کے بعد آخر میں پھر آپ نے 3 مرتبہ وہی درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ نے لگاتار 40 دن اس کو کرنا ہے۔ ناغہ نہیں ڈالنا، عورتیں ناغہ ڈال سکتی ہیں بوقت مجبوری، اگر ان کے خاص ایام آ جائیں تو وہ چھوڑ کر پھر آگے آپ نے 40 دن یہ کام کرنا ہے۔ انشاءاللہ ماں باپ جب یہ کام کر کے بچے کو پھونکیں گے تو بچہ کلاس میں ٹاپ آئے گا، ہمیشہ فرسٹ پوزیشن لے گا، اور آپ کی تمام حاجتیں، مرادیں جو آپ بچے سے امیدیں رکھتے ہیں وہ آپ کا بچہ اللہ کے فضل و کرم سے ضرور پوری کرے گا۔ دوستو، اس ویڈیو کو اتنا شیئر کریں کہ ہر ماں کے پاس یہ ویڈیو پہنچ جائے، تاکہ اس ماں کا بچہ اگر پڑھائی میں اس کا دل نہیں لگتا تو اس کی ماں بھی اپنے بچے کے لیے یہ آج کا وظیفہ کر سکے۔ یہ ویڈیو شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہوگا، اس کا ثواب آپ کو قیامت تک ملتا رہے گا، کیونکہ جو ماں بھی یہ ویڈیو دیکھ کر وظیفہ اپنے بچے کے لیے کرے گی اور اس کا بچہ زندگی میں اگر کچھ بن جاتا ہے تو رب کریم اس کا ثواب آپ کو بھی دے گا اور مجھے بھی دے گا۔ پیارے دوستو، وظیفہ کر کے اپنے لیے بھی دعا کیجئے گا، اپنے بچوں کے لیے بھی دعا کیجئے گا، اور میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔